अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी नाइट चैनल के तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से खुशामदीद। मेरी आज की वीडियो सलाहुद्दीन अय्यूबी ड्रामा सीरीज़ के बारे में है, जो नहायत बेहतरीन तरीके से चल रही है। मद्दाह इसी तरह की ही एक तारीखी सीरीज़ चाह रहे थे जिसमें ना कोई फजूल किरदार हो और ना ही बेहुदा रोमांटिक सीन्स हों, बल्कि शानदार कहानी, सस्पेंस से भरपूर और बेहतरीन अदाकारी वाली ऐसी ही कोई ड्रामा सीरीज़ हो। इस ड्रामे में नाजरीन इकराम सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन जंगी की अजमत और शानदार इस्लामी पैगामात हैं, जहाद और अलकुदस का जिक्र है, और जो लोग ये सीरीज नहीं देख रहे वो एक बहुत अच्छी प्रोडक्शन को मिस कर रहे हैं। और पिछली किस्त का सबसे बेहतरीन हिस्सा मुझे वो लगा जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बोरू कबीले में आए ताकि अपने खजाने का चुराया हुआ सोना वापस ले सके। तब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जो अल्फाज कहे वो ये बात याद दिलाने के लिए काफ़ी हैं कि वो दौर मुसलमानों की तारीख का कैसा सुनहरा दौर था, और उस वक़्त आम मुसलमान तो एक तरफ, हमारे लीडर कितने मुत्तकी, दयानतदार, काबिल भरोसा और सखी हुआ करते थे। यानी कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने कारतगीन को धमकाते हुए जो कहा कि मुझे परवाह नहीं कि कोई सोने का पहाड़ ले जाए, लेकिन ये सोना बैतुल माल का है और ये सोना यतीमों का हक है, मैं किसी को एक सिक्का भी नहीं लेने दूंगा। और नाज़रीन इकराम, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की अदाकारी अब नेचुरल हो गई है, बल्कि कई बार ऐसा लगता है कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अदाकारी में सुल्तान मलिक शाह के लेवल तक पहुंच गए हैं। इन लेटेस्ट किस्तों में इस अदाकार की अदाकारी लाजवाब और जानदार रही, और किस्त नंबर 9 में सलाहुद्दीन अय्यूबी और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के दरमियान ये वाला सीन बिल्कुल हकीकी लग रहा था। और इसी तरह नाजरीन इकराम, एक और सीन जिसमें वो रशीदुद्दीन सिनान के सामने सूरह अनफाल की आयत का तर्जुमा पढ़ते हैं, बहुत बेहतरीन सीन था। जबकि एक और सीन ने मुतासिर किया, वो ये कि जब इस्मत खातून तमाम सोना नूरुद्दीन के हवाले कर देती है, इसे मालूम हुआ कि तब दुश्मनियां भी असूलों की बुनियाद पर हुआ करती थी। जबकि इस ड्रामे के हवाले से एक चीज़ जो मद्दाहों को परेशान कर रही है वो ये है कि उनका कहना है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी कुर्द थे, तो ड्रामे का तमाम माहौल और सिनेरियो तुर्क क्यों है। तो नाज़रीन इकराम, उन मद्दाहों के लिए मैं ये बात यहाँ क्लियर करना चाहूँगी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी बेशक कुर्द थे, लेकिन इनके वालिदैन इनकी पैदाइश के बाद नूरुद्दीन जंगी के पास पनाह लेने आए थे और फिर उन्होंने यही रिहाइश इख्तियार कर ली थी। तो नूरुद्दीन जंगी सल्जूकी थे, और हम सब जानते हैं कि सल्जूकी तुर्क थे और तुर्कों के किन्हीं कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। नाज़रीन इकराम, तुर्कों ने मुसलमान होने के बाद इस्लाम की बड़ी खिदमत की है, इसलिए अल्लाह ताला ने इन्हें दुनिया में आलम इस्लाम की खिदमत के लिए चुन लिया था। और पहले सल्जूकी सल्तनत उन्हें कायम करने का मौका अता किया, फिर अनातोलिया की सल्जूकी सल्तनत बनी। और नाज़रीन इकराम, इन बड़ी सल्तनतों के अलावा जंगी सल्तनत, ममलूक सल्तनत और फिर उसके बाद अजीमुशान सल्तनत उस्मानिया कायम हुई, तो ये सब तुर्क सल्तनतें थीं जिन्होंने इस्लाम की बहुत खिदमत की। लेकिन यहाँ आप लोग ये अहम बात भी याद रखें कि जब सलाहुद्दीन अय्यूबी मिस्र गए थे और मिस्रियों ने उन्हें अपने हुक्मरान के तौर पर पसंद किया, तो तब उन्होंने मिस्री कल्चर इख्तियार कर लिया था। तो अभी ड्रामे में सलाहुद्दीन अय्यूबी यंग हैं, इसलिए वो तुर्क अंदाज में दिखाए जा रहे हैं, और मुझे उम्मीद है कि जब वो मिस्र की तरफ शिफ्ट होंगे तब वो अरब कल्चर अपना लेंगे। और नाज़रीन इकराम, अगर उन्हें अरब कल्चर में ना भी दिखाया जाए तब भी देखा जाए तो इस ड्रामे के अदाकार, प्रोड्यूसर और इस ड्रामे की टारगेटेड ऑडियंस तुर्क है, तो इसलिए तुर्क कल्चर इस ड्रामे में नुमाया है। और अगर आगे चलकर यही कल्चर इस ड्रामे में नुमाया रहता है तो हमें इस पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसके बाद नाज़रीन इकराम, आने वाली किस्त की तरफ आएँ तो सबसे पहला सवाल तो यही है कि क्या सलाहुद्दीन अय्यूबी जिंदा है, और यह कि अब अस्कलान की फतह का क्या होगा। क्या सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इसे रोक देंगे, या फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी की मौत की खबर सुनकर भी इसे जारी रखेंगे। और अगली किस्त के दूसरे ट्रेलर में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र किया गया है, तो ऐसा करने की क्या वजह है। और नाज़रीन इकराम, इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि नसरुद्दीन का किरदार, जैसा कि हम जानते हैं कि ख़त्म हो चुका है, तो क्या नसरुद्दीन तारीख में भी गद्दार था। तो नाज़रीन इकराम, आइए सबसे पहले नसरुद्दीन के किरदार से ही शुरू करते हैं, और मुनासिब होगा कि यहाँ आप लोगों को इस किरदार की थोड़ी सी तारीख बता दी जाए। तो नाज़रीन इकराम, नसरुद्दीन अमीर अमीरान इमादुद्दीन जंगी का तीसरा बेटा था, और वालिद की वफ़ात के बाद इन्होंने हरान के इलाके पर हुकूमत की, लेकिन खुद मुख्तार हैसियत से नहीं, बल्कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मातहत के तौर पर। और 552 हिजरी में जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बीमार हुए तो उन्होंने अपने भाई नसरुद्दीन को अमारत हल्ब का जानशीन मुकर्रर किया, लेकिन नसरुद्दीन ने हल्ब पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन उसे कामयाबी ना मिली, और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने उससे हरान का इलाका वापस ले लिया।
اس کے بعد اس کے سلطان نوردین زنگی سے تعلقات دوبارہ اچھے ہو گئے اور اس نے صلیبیوں کے خلاف جنگی مہمات میں اپنے بھائی نور الدین زنگی کا ساتھ دیا، یہاں تک کہ بنیاس قلعے کے محاصرے کے دوران ایک تیر لگنے سے وہ زخمی ہو گیا اور اپنی جان سے گزر گیا۔ تو ناظرین اکرام، نصر الدین ایک بہادر شہزادہ تھا اور اسے اپنے بھائی سے بڑی محبت تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں صرف ایک ہی بار بھائی کے خلاف تلوار اٹھائی تھی، لیکن اس پر بھی اس نے سچے دل سے معافی مانگی اور پھر تمام عمر اپنے بھائی کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کی۔ اور اب صلاح الدین ایوبی کی موت کی طرف آئیں تو ناظرین اکرام، مجھے یہ سینیریو در شارطرول سے ملتا جلتا لگتا ہے۔ جب ارطغرل غازی شدید زخمی ہو گئے تھے اور کائی قبیلے کو ان کی جلی ہوئی لاش ملی تھی اور اس لاش کی انگلی میں ارطغرل غازی کی ہی انگوٹھی تھی، تو یہاں بھی شاید اس سے ملتا جلتا سینیریو ہوگا۔ لیکن اب مین چیز یہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی کیسے بچیں گے؟ تو ناظرین کرام، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ عصمت خاتون کو کارا تگین کے ذریعے صلاح الدین ایوبی کے زخمی ہونے کا علم ہوگا، یا پھر کسی طریقے سے کارا تگین کے صلاح الدین ایوبی پر حملے کی پلاننگ کا علم ہو جائے گا، تو وہ وہاں پہنچے گی اور اسے صلاح الدین ایوبی زخمی حالت میں ملے گا تو اسے بچا لے گی۔ اور ناظرین اکرام، یہی چیز پھر اس کے اور سلطان نور الدین زنگی کے درمیان اچھے تعلقات قائم کرنے کی وجہ بنے گی، اور پھر ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد اس کی اور سلطان نور الدین زنگی کی شادی دکھا دی جائے۔ یا پھر ناظرین اکرام، یہ بھی ممکن ہے کہ کارا تگین کسی مستقبل کے فائدے کا سوچ کر صلاح الدین ایوبی کو بچا لے۔ اس کے علاوہ ایک اور پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ یہاں حاجی میلہ صلاح الدین ایوبی کی مدد کرے، یعنی کہ یہاں کئی طرح کی پاسبلٹیز ہیں۔ اور آنے والی قسط میں دمشق کے لوگوں کی صلاح الدین ایوبی سے محبت دکھائی جائے گی، جبکہ اگلی قسط میں صلیبیوں کی خوشی کی حد نہ ہوگی، جو سمجھے گے کہ نور الدین زنگی کے خلاف ان کا وار کامیاب گیا اور اسکلان کی فتح رک گئی ہے۔ اور زنگی سلطنت کے لیے سب سے زیادہ مشکل وقت وہ ہوگا کہ جب سلطان نور الدین زنگی اسکلان پر حملے کا حکم دیں گے تو انہیں اطلاع ملے گی کہ صلاح الدین ایوبی کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ ہوا ہے، تو تب وہ اسکلان پر حملے کا حکم واپس لے لیں گے، اور سلطان جب اس ہیڈ کوارٹر میں جائیں گے تو ان کی زندگی کا سب سے بڑا صدمہ ان کا انتظار کر رہا ہوگا۔ اور ناظرین اکرام، اس کے بعد اب سلطان نور الدین زنگی کا مقصد صلاح الدین ایوبی کے قتل کا انتقام لینا ہوگا۔ اور اگلی قسط کی ایک تصویر جو آفیشیلی آئی ہے، اس میں نجم الدین ایوب ایک قبر کے پاس موجود ہیں، تو اس کے بارے میں میرا خیال تو یہ ہے کہ یہ صلاح الدین ایوبی کی قبر ہی ہوگی، لیکن کچھ مداحوں کا یہ اصرار ہے کہ یہ توران شاہ کی قبر ہوگی، جو کہ اگلی قسط میں سلطان نور الدین زنگی کے ہاتھوں ختم ہوگا۔ لیکن ناظرین اکرام، میں ان مداحوں کو تاریخ کے حساب سے بتا دوں کہ جب صلاح الدین ایوبی مصر گئے تھے تب توران شاہ اپنے بھائی کے ساتھ ہی مصر گیا تھا، تو صلاح الدین ایوبی اگلی قسط میں پہلے سے زیادہ مضبوط صلاح الدین بن کر کم بیک کریں گے۔ اور اگلی قسط کے ٹریلر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو سین دکھایا گیا تو وہ ناظرین اکرام ایک خواب ہوگا جو صلاح الدین ایوبی زخمی ہونے کے بعد بے ہوشی کی حالت میں دیکھیں گے۔ اور جیسا کہ ٹریلر میں کہا گیا کہ حضرت عمر امامت میں ہمارا انتظار کر رہے ہیں، تو انہیں دکھانے کا مقصد یہی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ تھے اور القدس کے پہلے فاتح تھے۔ اب تک مسلمانوں میں القدس کے دو ہی فاتح رہے ہیں، ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ۔ تو اس حوالے سے اگلی قسط میں حضرت عمر کا ذکر بڑا معنی خیز ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔